दोपहर बाजार दुकान गाँव की खलकत का शोर, खून की प्यासी शुआएं रूह पर सालू का जोर, आग की राव कारोबार ज़िंदगी का पेच व ताब, तुंद शोले सुर्ख ज़र्रे गर्म झोंके आफताब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों खुश रहें और अपना ख्याल रखें। आपका हमारे चैनल फर्स्ट लर्निंग पर खैर मकदम इस्तकबाल है। आज हम लोग पढ़ेंगे जोशमल्ली आबादी की नज़म गर्मी और देहाती बाज़ार। ठीक है, ये जोशमल्ली आबादी की नज़म लिखी हुई है। नज़म का नाम क्या है? गर्मी और देहाती बाज़ार। तो सबसे पहले हम लोग जोशमल्ली आबादी की हालत ज़िंदगी पढ़ेंगे मुख्तसर तौर से। उसके बाद नज़म गर्मी और देहाती बाज़ार का मरकज़ी ख़्याल पढ़ेंगे, नज़म का ख़ुलासा पढ़ेंगे, अल्फाज मायने देखेंगे और मशक़ी सवाल जवाब पढ़ेंगे। उसके अलावा दीगर सवालात भी देखेंगे। तो आप मेरे वीडियो में बने रहें, पूरे वीडियो को अच्छे से देखें, स्किप किए बगैर देखें, ताकि आपको सारी बातें अच्छे से समझ में आ जाए। तो आइए सबसे पहले पढ़ लेते हैं जोशमल्ली आबादी की हालत ज़िंदगी। आप जब भी कोई चैप्टर पढ़ें तो इत्मीनान से पढ़ें, एक कॉपी ले लें, एक कलम ले लें और जो भी इम्पोर्टेंट बात है उसे नोट करते जाएं। ठीक है, जैसे कि जोशमल्ली आबादी की जो पैदाइश है 1898 में है, आप इसे नोट कर लें अपने कॉपी में, ताकि आपको रिवीज़न करते वक्त आसानी हो। और इनका इंतकाल 1982 में हुआ। इनकी पैदाइश 1898 में है और इनका इंतकाल 1982 में हुआ। ठीक है। शब्बीर हसन ख़ान नाम। अब इनका नाम क्या है? शब्बीर हसन ख़ान नाम है। आपको एक नंबर के क्वेश्चन में जो MCQ के सवाल आते हैं उसमें पूछे जाते हैं कि जोशमल्ली आबादी का असल नाम क्या है। तो जोशमल्ली आबादी का असल नाम क्या है? शब्बीर हसन ख़ान नाम है और तखल्लुस जोश करते थे। ठीक है। और वतन कहाँ था? मल्ली आबाद था। आप इससे भी समझ जाएंगे जोशमल्ली आबादी यानी इनका वतन मल्ली आबाद था और तखल्लुस जोश करते थे और असल नाम था शब्बीर हसन ख़ान। ठीक है। पैदाइश लखनऊ में हुई। इल्म अदब की रिवायत ख़ानदान में बुज़ुर्गों से चली आ रही थी और इल्म अदब की जो रिवायत थी, जो रिवाज था, वो ख़ानदानी था और ख़ानदान में क्या बुज़ुर्गों से चली आ रही थी। जोश की इब्तिदाई तालीम व तरबियत घर पर हुई और जैसे सारे बच्चों की इब्तिदाई तालीम क्या घर पर होती है, जोश की भी इब्तिदाई तालीम व तरबियत घर पर हुई। अरबी और फ़ारसी में अच्छी इस्तेदाद पैदा की। इसके बाद लखनऊ, सीतापुर, आगरा और अलीगढ़ में तालीम हासिल की। अरबी और फ़ारसी की क्या अच्छी तालीम हासिल कर ली। इसके बाद वो लखनऊ, सीतापुर और अलीगढ़ में तालीम हासिल की। ठीक है। 1916 ईस्वी में वालिद के इंतकाल के बाद वो कोलकाता चले गए। ठीक है। कब? 1916 ईस्वी में जब उनके वालिद का इंतकाल हो गया तो वो कलकत्ता चले गए। यहाँ उनकी मुलाकात रविंद्रनाथ टैगोर से हुई। और इनकी मुलाकात किससे हुई? रविंद्रनाथ टैगोर से हुई। ठीक है। कलकत्ता में जोशमल्ली आबादी की मुलाकात रविंद्रनाथ टैगोर से हुई। टैगोर की शख्सियत और शायरी ने जोश को मुतासिर किया और टैगोर की जो शख्सियत थी, उनकी शायरी थी, उनसे क्या है जोशमल्ली आबादी बहुत मुतासिर हुए। ठीक है। 1924 ईस्वी में वो उस्मानिया यूनिवर्सिटी हैदराबाद के दारुल तर्जुमा में नाजिर अदब के अहदे पर मुलाजिम हो गए और 1924 में उस्मानिया यूनिवर्सिटी में, कहाँ? उस्मानिया यूनिवर्सिटी में हैदराबाद में दारुल तर्जुमा में क्या है नाजिर अदब के अहदे पर मुलाजिम हो गए। 1934 ईस्वी में दिल्ली आ गए, जहाँ इनके कई शेरी मजमूए शाये हुए और 1934 में वो दिल्ली आ गए, जहाँ इनके कई शेरी मजमूए यानी शेरों की किताब जो होती है वो शाये हुए। कलम के उन्वान से एक रिसाला भी जारी किया और उन्होंने जो रिसाला जारी किया उसका नाम क्या था? कलम। याद रखिएगा। ठीक है। इसके बाद वो पूना की एक फ़िल्म कंपनी में मुलाजिम हो गए। उसके बाद वो पूना की एक फ़िल्म कंपनी में मुलाजिम हो गए। आज़ादी के बाद हुकूमत हिंद के रिसाले आजकल दिल्ली के मदीर मुकर्रर हुए और आज़ादी के बाद जो हुकूमत हिंद की तरफ से रिसाला निकलता था और उस रिसाले का नाम क्या था? आजकल। ठीक है। जो दिल्ली में था, दिल्ली में इसका क्या मदीर यानी एडिटर मुकर्रर हो गए। 1955 में इन्हें पद्म भूषण एजाज़ से नवाजा गया और 1955 ईस्वी में इन्हें क्या है पद्म भूषण मिला। याद रखिएगा, इस तरह के सवाल बहुत पूछे जाते हैं कि उन्हें पद्म भूषण कब मिला। तो 1955 में उन्हें पद्म भूषण के एजाज़ से नवाजा गया। इस्लामाबाद पाकिस्तान में उनका इंतकाल हुआ और इंतकाल कहाँ हुआ? इस्लामाबाद पाकिस्तान में हुआ। जोशमल्ली आबादी इंतहाई कादरुल कलाम शायर थे
اور وہ کیا انتہائی قادر کلام یعنی کہنے والے شاعر تھے۔ ان کا پہلا مجموعہ کلام روح ادب 1929 میں شائع ہوا، اور ان کا جو مجموعہ کلام تھا پہلا، اس کا نام کیا تھا؟ روح ادب، ٹھیک ہے۔ 1955 میں انہیں کیا ملا؟ پدم بھوشن ملا۔ اور آزادی کے بعد کیا ہے، آج کل رسالے میں وہ کیا مدیر ہو گئے یعنی ایڈیٹر ہو گئے، اور 1934 میں وہ کیا دہلی آئے، ٹھیک ہے۔ اور قلم کے عنوان سے انہوں نے ایک رسالہ بھی نکالا، ٹھیک ہے۔ ان کا جو رسالہ تھا اس کا نام کیا تھا؟ قلم نام تھا، اور ان کا جو پہلا مجموعہ تھا وہ روح ادب تھا، ٹھیک ہے، اور 1929 میں جو شائع ہوا تھا۔ اس کے بعد ان کے کئی مجموعے منظر عام پر آئے، اور اس کے بعد کئی مجموعے منظر عام پر آئے، جن میں شعلہ شبنم، حرف شکایت اور سنبل و سلاسل قابل ذکر ہیں۔ اور ان کی جو اور کئی مجموعے ہیں شاعری کے، اس کا نام ہے شعلہ شبنم، حرف شکایت اور سنبل و سلاسل۔ ان کا آخری شعری کارنامہ نامکمل طویل نظم حرف آخر ہے، اور ان کا جو آخری شعر نامہ تھا وہ نامکمل ہے، یعنی کمپلیٹ نہیں ہوا، مکمل نہیں ہوا، اور اس نظم کا نام کیا ہے؟ حرف آخر۔ نثر میں ان کی معروف کتاب ان کی آپ بیتی یادوں کی بارات ہے، اور نثر میں ان کی آپ بیتی ہے، ٹھیک ہے، اس کا نام کیا ہے؟ یادوں کی بارات۔ یہ کیا ہے؟ جوش محلی آبادی کی آپ بیتی ہے، یادوں کی بارات۔ جوش نے غزلیں اور رباعیاں بھی کہیں، لیکن بنیادی طور پر وہ نظم کے شاعر تھے۔ انہوں نے غزل بھی کہا ہے، رباعی بھی کہا ہے، لیکن بنیادی طور پر وہ نظم کے شاعر تھے۔ کس کے شاعر تھے؟ نظم کے شاعر تھے۔ ابتدا میں ان کی نظموں کا موضوع فطرت کی تصویر کشی تھا، اور ابتدائی میں جب وہ نظم لکھتے تھے تو ان کا موضوع، جو ان کا ٹاپک تھا، وہ فطرت کی تصویر کشی تھا، یعنی وہ قدرتی منظر کو دیکھتے تھے اور اس پر نظم لکھتے تھے، ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے انہیں شاعر فطرت کہا جاتا تھا۔ تحریک آزادی کے زیر اثر انہوں نے حب وطن کے گیت گائے، اور جب آزادی کی تحریک ہو رہی تھی تو اس وقت وہ کیا حب وطن کے گیت گائے، یعنی کہ وطن کی محبت میں بھی انہوں نے نظم لکھا اور سیاسی مسائل کو موضوع بنایا۔ اپنے ولولہ انگیز لب و لہجہ کی وجہ سے شاعر انقلاب کہلائے، اور ان کا جو لب و لہجہ تھا وہ بہت، ولولہ معنی ہوتا ہے جوش خروش، ٹھیک ہے، تو ان کے اندر جو جوش تھا اس کی وجہ سے وہ شاعر انقلاب کہلائے، ٹھیک ہے۔ اب آئیے دیکھتے ہیں گرمی اور دیہاتی بازار کا مرکزی خیال۔ اب دیکھتے ہیں گرمی اور دیہاتی بازار نظم کا مرکزی خیال، ٹھیک ہے۔ اس نظم کا مرکزی خیال ہے دیہاتی بازار کی منظر کشی۔ جوش کے دور میں مختلف شعراء نے اس طرح کی نظمیں لکھی ہیں، اور اس نظم کا جو مرکزی خیال ہے وہ ہے دیہاتی بازار اور اس کی منظر کشی۔ جب گرمی کے دن میں اب بازار میں جاتے ہیں، وہ بھی دیہاتی بازار میں، تو حال بہت برا ہوتا ہے، گرمی بہت تیز ہوتی ہے، اور اسی گرمی میں سارے سامان بک رہے ہوتے ہیں، اور آدمی کا شور بھی ہوتا ہے، اور دھوپ کی رو بھی ہوتی ہے، دھوپ کی گرمی بھی ہوتی ہے، چھوٹے بچے بھی ہوتے ہیں، جانور بھی ہوتے ہیں۔ تو اسی کو یہاں پر جوش محلی آبادی نے پیش کیا ہے، جس میں مناظر فطرت کی منظر کشی کی گئی ہے، جس میں کیا ہے؟ مناظر فطرت یعنی قدرتی منظر کو دکھایا گیا ہے۔ جوش کی یہ نظم بیانیہ ہے، اور اس میں دیہات کی مؤثر انداز میں منظر نگاری کی گئی ہے۔ گرمی کا موسم اور اس پر دیہات کا بازار، ایک طرف آگ برستی شعائیں، تند شعلے، سرخ ذرے، گرم جھونکے ہیں، تو دوسری طرف شور، ہلچل، غلغلہ ہے، ٹھیک ہے۔ کیا ہے؟ گرمی اور دیہاتی بازار، یعنی گرمی کا دن ہے اور دیہات کا بازار ہے، اور ایک طرف کیا ہے؟ آگ برستی شعائیں یعنی دھوپ کا جو عکس آ رہا ہے، تند شعلے ہیں یعنی شعلے بہت گرم ہے، جل رہے ہیں، سرخ ذرے یعنی زمین پر جو ذرے ہیں وہ بھی سرخ ہو رہے ہیں، گرم ہو رہے ہیں، گرم جھونکے ہیں، تو دوسری طرف کیا ہے؟ شور، ہلچل، غلغلہ ہے، یعنی شور ہے، ہلا گلا ہے، اور لوگ کیا ہے؟ بات چیت کر رہے ہیں، اول غول ہو رہا ہے۔ جہاں ایک طرف مختلف مویشی خرید و فروخت کے لیے کھڑے ہیں، تو دوسری طرف زمین پر مختلف اشیاء فروخت کرنے کے لیے رکھی ہیں، اور جہاں پر کیا ہے؟ بہت سارے مویشی ہیں جو خرید فروخت یعنی بیچنے کے لیے، خریدنے کے لیے رکھے گئے ہیں، تو دوسری طرف کیا ہے؟ زمین پر مختلف اشیاء یعنی بہت ساری چیزیں بیچنے، فروخت یعنی بیچنے کے لیے رکھی گئی ہیں، جن پر مکھیاں بھنک رہی ہیں۔ کہیں سبزیاں ہیں، کہیں پھل، چمنوں سے اٹھتا ہوا دھواں، کہیں کھانستے بوڑھے، کہیں اناج بک رہا ہے، کہیں خربوز اور تربوزے رکھے ہیں۔ جوش نے دیہاتی بازار کی ایک ایک جزئیت کو اس طرح پیش کیا ہے
کہ پورا منظر جیتا جاگتا نظروں کے سامنے آ جاتا ہے۔ اور جوش ملی آبادی نے دیہاتی بازار کے ایک ایک جزئیات یعنی ایک ایک ٹکڑے کو، ایک ایک چیز کو اس طرح پیش کیا ہے کہ پورا دیہاتی بازار کیا ہمارے سامنے جیتا جاگتا نظر آ جاتا ہے۔ جب ہم یہ نظم پڑھتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ اس منظر کو دیکھ رہے ہیں اور دیہاتی بازار میں ہم لوگ گھوم رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس طرح وہ لکھتے ہیں۔ آئیے اب نظم کا خلاصہ پڑھتے ہیں۔ تو بچوں، اس موضوع پر آگے بڑھنے سے پہلے میں آپ سے گزارش کروں گی کہ آپ نے اگر ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز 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 سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنے دوستوں کو یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اور آپ چاہتے ہیں کہ میں اسی طرح ویڈیو بناتی رہوں اور آپ کو ویڈیو پہنچاتی رہوں تو آپ بھی ہمارا ہیلپ کریں اور ہمارے چینل کو جوائن بٹن ضرور لیں، ٹھیک ہے۔ جوش نے اپنی اس نظم میں گرمی اور دیہاتی بازار کا منظر پیش کیا ہے۔ اس نظم میں کیا ہے؟ گرمی اور دیہاتی بازار کا منظر پیش کیا یعنی سین پیش کیا ہے، وہاں کے منظر کو دکھایا ہے کہ گرمی میں دیہاتی بازار کیسا ہوتا ہے۔ ایک طرف انہوں نے گرمی کی شدت کو پیش کیا ہے تو دوسری طرف دیہات کے بازار میں بکتی مختلف چیزوں کا ذکر کیا ہے۔ ایک طرف انہوں نے کیا ہے؟ گرمی کی شدت کو پیش کیا یعنی گرمی بہت زیادہ ہے، بہت تیز گرمی ہے، اور دوسری طرف دیہات میں بازار میں بکتی ہوئی چیزوں کا ذکر کیا ہے۔ دوپہر کا وقت ہے، دھوپ میں بہت شدت سے آسمان سے آگ برس رہی ہے۔ دھوپ میں کیا ہے؟ بہت شدت ہے اور آسمان سے آگ برس رہی ہے۔ دوسری طرف شور و غل ہے یعنی ہلہ ہنگامہ ہے، لو ہے، گرمی ہے اور دھول ہے۔ ایک طرف بیل، گھوڑے، بکریاں اور بھیڑوں کی قطاریں ہیں۔ ایک طرف کیا ہے؟ بیل ہے، گھوڑے ہیں، بکریاں ہیں اور بھیڑوں کی قطاریں ہیں۔ قطار یعنی لائن لگی ہوئی ہے۔ ایک طرف گڑ کی بو اور مرچوں کی دھانس آ رہی ہے۔ مرچوں کی دھانس یعنی مرچوں کی مہک لگ رہی ہے۔ مرچی کی مہک کیسے لگتی ہے؟ لگتا ہے جیسے اندر گھسا جا رہا ہے، کلیجے میں گھسا جا رہا ہے۔ مکھیاں بھنا رہی ہیں۔ خربوزے، آلو، کھلی، گیہوں، کدو، تربوز اور گھاس بک رہے ہیں۔ ایک طرف کمبلوں پر چاول پڑے ہیں یعنی کمبل بچھا کر اس پر چاول بیچا جا رہا ہے۔ گرم ہوا کے جھکڑ چل رہے ہیں اور اس میں کھانستے، چلمے پیتے بوڑھے آرام سے بیٹھے ہیں۔ اور اس میں کیا ہے؟ ایک بوڑھا بھی ہے جو کھانس بھی رہا ہے اور چلمن بھی پی رہا ہے۔ ماؤں کی کندھوں سے لگے گرمی سے بے حال بچے ہیں، اور جو عورتیں ہیں جو اپنے بچوں کو لے کر آئی ہیں وہ اپنے بچوں کو کیا کندھے میں سٹائی ہوئی ہیں۔ تو ماؤں کے کندھوں سے لگے گرمی سے بے حال بچے ہیں جن کی آنکھوں سے بھوک اور پیاس نظر آ رہی ہے۔ ماں کیا ہے؟ سامان خریداری میں ہے اور بچے کیا ہے؟ بھوک اور پیاس سے پریشان ہیں۔ بچوں کی آنکھوں میں کیا ہے؟ بھوک اور پیاس نظر آ رہی ہے۔ گرم ذرات کی وجہ سے بام و در بھی آگ کی مانند تڑپ رہے ہیں، اور جو گرمی کے ہوا اور جو گرم ہوا ہے اس کی وجہ سے بام یعنی عمارت، در یعنی دروازہ، گھر اور دروازہ کیا ہے؟ آگ کی مانند تپ رہے ہیں۔ عورتیں اور مرد ادھر ادھر آ جا رہے ہیں۔ آسمان پر چیلیں منڈلا رہی ہیں، اور جب بہت زیادہ گرمی ہوتی ہے تو کیا آسمان پر چیل بھی منڈلانے لگتا ہے اور چیچے کر رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ درختوں سے چھن کر سورج کی کرنیں اس طرح زمین پر پڑ رہی ہیں جیسے کسی نے تلوار کو میان سے باہر نکال لیا ہو۔ اور جو درخت ہے، بڑے بڑے پیڑ ہیں، اس سے جو چھن کر سورج کی روشنی نیچے آ رہی ہے، اس کی جو کرنیں نیچے آ رہی ہیں، تو ایسا لگ رہا ہے جیسے کیا ہے کہ تلوار کو میان سے باہر نکال لیا ہو۔ گرمی کی وجہ سے ہر انسان پریشان نظر آ رہا ہے، اور گرمی ہے اس کی وجہ سے ہر آدمی پریشان ہے۔ آسمان پر بادل کے ٹکڑے اسی طرح آ جا رہے ہیں جیسے نشے کی حالت میں کوئی کنجوس لطف و کرم کا وعدہ کرے، اور یہ جو بادل کے ٹکڑے ہیں وہ اس طرح سے آ جا رہے ہیں جیسے کوئی کنجوس کیا ہے؟ لطف و کرم کا وعدہ کرے۔ ہر ایک چڑچڑا ہو رہا ہے اور بے رخی برت رہا ہے۔ کھوپڑیاں گرم ہو رہی ہیں، جگر پر بھی گرمی کا اثر ہو رہا ہے۔ سر پر دھوپ اس طرح نظر آ رہی ہے جیسے روح پر گناہ کا بوجھ ہوتا ہے، اور تیز کرنیں بوڑھے سود خوروں کی چپتی ہوئی نگاہوں کی مانند نظر آ رہی ہے۔ اور یہ جو تیز کرنیں ہیں بوڑھے سود خوروں کی چپتی ہوئی نگاہوں کی مانند نظر آ رہی ہے۔ جس طرح بوڑھے سود خور کیا ہے؟ اپنی نگاہ سے سب کو دیکھتے ہیں، چپتی نگاہ سے سب کو دیکھتے ہیں، اسی طرح یہ تیز کرنیں معلوم ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اب آئیے مشکل الفاظ کے معنی دیکھ لیتے ہیں۔ خلقت یعنی مخلول، رو یعنی بہاؤ، دھار، تند یعنی تیز، ہجان یعنی پریشانی، شدائد یعنی شدید کی جمع سختیاں، ہر نفس یعنی ہر سانس، تیغ بے امان یعنی کھلی ہوئی تلوار جس کے وار سے بچنا مشکل ہے،
سایہ اشجار یعنی درختوں کا سایہ، ممسک یعنی کنجوس، روش یعنی طور طریقہ، سود خوار یعنی سود کھانے والا، ٹھیک ہے۔ روح فرسا کہتے ہیں روح کو تکلیف دینے والا، پیچ و تاب یعنی غصے کی کیفیت، غلغلہ یعنی شور ہنگامہ، خرپچے یعنی خربوزہ کی جمع، ٹھیک ہے، مراد خربوزہ۔ آفات، آفت کی جمع، مصیبتیں، گردش یعنی چکر، بیگانگی یعنی اجنبیت، بے تعلقی، رم یعنی بھاگنا دوڑنا، وعدۂ جود و کرم یعنی انعام و اکرام کا وعدہ، عکس گناہ یعنی گناہ کی پرچھائی، ٹھیک ہے۔ اب آئیے نظم کے اشعار کی تشریح دیکھتے ہیں۔ سیاق و سباق میں ہم لکھیں گے یہ بند گرمی اور دیہاتی بازار سے لیا گیا، ٹھیک ہے، یہ بند گرمی اور دیہاتی بازار نظم سے لیا گیا ہے جسے جوش محلی آبادی نے لکھا ہے، ٹھیک ہے۔ دوپہر، بازار دکان، گاؤں کی خلقت کا شور، خون کی پیاسی شعائیں، روح فرسا، لو کا زور۔ یہ دوپہر کا وقت ہے اور دکان ہے، کہاں کی دکان ہے؟ گاؤں کی دکان ہے، ٹھیک ہے۔ خلقت یعنی مخلوق، مخلوق کی جمع خلقت، خلقت کا شور ہے یعنی آدمی کا کیا ہے؟ شور ہے گاؤں کے بازار میں۔ خون کی پیاسی شعائیں، اور یہ جو شعائیں ہیں جو دوپہر کا دھوپ ہے اور آسمان سے جو شعائیں آ رہی ہیں، کرنیں آ رہی ہیں، وہ خون کی پیاسی ہیں، اتنی گرم ہے۔ روح فرسا، لو کا زور، روح فرسا یعنی روح کو تکلیف دینے والی جو لو ہے اس کا زور چل رہا ہے۔ آگ کی رو، کاروبار زندگی کا پیچ و تاب، تند شعل، سرخ ذرے، گرم جھونکے آفتاب۔ کیا ہے؟ آگ کی رو ہے یعنی آگ کی لپٹ ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ ہوا کیا ہے؟ آگ کی طرح چل رہی ہے۔ کاروبار زندگی کا پیچ و تاب، پیچ و تاب یعنی غصے کی کیفیت، پیچ و تاب یعنی غصے کی کیفیت، تو یہ جو کاروباری زندگی ہے اس کے غصے کی کیفیت الگ ہے۔ تند شعل یعنی شعلے کیا ہے؟ گرم ہے۔ سرخ ذرے، اور زمین پہ جو ذرے ہیں وہ بھی سرخ ہو گئے ہیں، گرم ہو گئے ہیں۔ گرم جھونکے، اور ہوا کے جھونکے کیا ہے؟ گرم ہے۔ اور آفتاب یعنی سورج۔ شور، ہلچل، غلغلہ، ہیجان، لو، گرمی، غبار، اور گرمی اور دیہاتی بازار میں کیا ہلچل بھی ہے، شور بھی ہے، ہلہ گلہ ہنگامہ بھی ہے، اور ہیجان یعنی پریشانی اور بے چینی بھی ہے، ٹھیک ہے، ہیجان یعنی پریشانی اور بے چینی بھی ہے، لو بھی ہے، گرمی اور غبار ہے۔ بیل، گھوڑے، بکریاں، بھیڑیں، قطار، اندر قطار، اور بیل، گھوڑے، بکریاں سب کیا ہے؟ لائن میں لگی ہیں، قطار یعنی لائن میں لگی ہیں۔ مکھیوں کی بھن بناہٹ، گڑ کی بو، مرچوں کی دھاس، اور مکھی کی بھن بناہٹ بھی ہے، گڑ کی بو ہے یعنی گڑ کی مہک بھی ہے، اور مرچوں کی دھاس ہے، جہاں پر مرچ بیچا جاتا ہے اس کے کیا ہے؟ اس کی جو خوشبو ہے وہ ناک میں بہت بری لگتی ہے، اسے دھاس کہتے ہیں۔ خربوزے، آلو، کھلی، گیہوں، کدو، تربوز، گھاس، اور یہ سب چیز کیا ہے؟ گاؤں کے دیہاتی بازار میں بک رہا ہے، ٹھیک ہے۔ دھوپ کی شدت، ہوا کی یورشیں، گرمی کی رو، اور دھوپ کی شدت بھی ہے اور ہوا کی یورشیں یعنی ہوا کیا ہے؟ بالکل گرم ہوا دے رہی ہے، اور گرمی کی رو بھی ہے۔ کملیوں پر سرخ چاول، ٹاٹ کے ٹکڑوں پہ جاؤ، گرم ذروں کی شدائد، جھکڑوں کی سختیاں۔ کمبلوں پر کیا ہے؟ سرخ چاول بک رہے ہیں، اور ٹاٹ کے ٹکڑے پر جو پھیلا ہوا ہے، جو بھی بک رہا ہے، اور یہ جو گرم ذرے ہیں وہ کیا ہے؟ شدید ہو گئے ہیں، بہت گرمی دے رہے ہیں، اور جھکڑوں کی سختیاں، یہ جو ہوا کے جھونکے ہیں وہ بہت گرم آ رہے ہیں، اس کی سختی لگ رہی ہے، وہ سخت ہوا، گرم ہوا دے رہی ہے۔ جھکڑوں میں کھانستے بوڑھوں کی چلمکات ہوا، اور اسی گرم ہوا میں جو بوڑھے ہیں وہ کھانس رہے ہیں اور ان کی چلموں کا دھواں بھی اڑ رہا ہے۔ ماؤں کے کاندھے پہ بچے گردن ڈالے ہوئے، اور جو چھوٹے بچے ہیں اپنی ماں کے کندھے پر گردن ڈالے ہوئے ہیں۔ بھوک کی آنکھوں کے تارے، پیاس کے پیالے ہوئے، اور یہ جو بچے ہیں یہ کیا ہے؟ بھوک، ان کی آنکھوں سے کیا ہے؟ بھوک نظر آ رہا ہے، پیاس نظر آ رہا ہے، کیونکہ دوپہر کا ٹائم ہے، بہت تیز دھوپ ہے، اور بازار میں بھیڑ بھاڑ ہے، اور مائیں کیا ہے؟ اپنے بچے کو کاندھے پہ ڈالے جلدی جلدی خریداری میں مصروف ہے، اور بچے کیا؟ بھوکے اور پیاسے ہیں۔ اس بند میں دوپہر کے وقت لگنے والے دیہاتی بازار کے مناظر کو بیان کیا گیا ہے۔ گرمی کی دوپہر میں جب سورج سے خون چوسنے والی شعائیں نکلتی ہیں اور گرم ہوا کے جھونکوں سے ذرات بھی سرخ نظر آتے ہیں، اس وقت دیہاتی بازار کے مناظر دیکھنے سے تعلق رکھتے ہیں۔ لو، گرمی اور تپش کی وجہ سے بازار میں ہر طرف افراتفری مچی ہوئی ہے۔ کہیں بیلوں، گھوڑوں، بکریوں اور بھیڑوں کی قطاریں، مکھیوں کی بھنبھناہٹ، مختلف قسم کی بو، کہیں خربوزے، آلو، کھلی، گیہوں،
कद्दू और तरबूज वगैरह बिक रहे हैं, जबकि कहीं पर कंबलों पर सुर्ख चावल और टाट के टुकड़ों पर जौ वगैरह बिक रहा है। इन सभी सख्तियों और तकलीफ़ों के बावजूद कहीं पर खांसते हुए बूढ़े दिखाई देते हैं, तो कहीं गरीब फाकाकश माएँ कंधों पर अपने भूखे प्यासे बच्चों को लिए नज़र आती हैं। ठीक है। बामुदर लजे हुए खुर्शीद के आफात से हर नफ्स एक आँच सी उठती हुई ज़र्रात से। बाम यानी इमारत, घर, और दर यानी दरवाज़ा, यानी घर दरवाजे भी क्या है, ये सूरज की रोशनी से क्या है, लर्जे हुए हैं, यानी हिल रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि वो काँप रहे हैं। हर नफ्स यानी हर इंसान एक आँच सी उठती हुई ज़र्रात से। हर इंसान क्या है कि जो उठती हुई ज़र्रात है, जो गर्मी है, इससे परेशान है। मर्द ज़न गर्दिश में चीलों की सदा सुनते हुए। मर्द यानी मर्द और ज़न यानी औरत। औरत और मर्द क्या है, गर्दिश में यानी आसमान पर है, यानी आसमान पर क्या है, चील भी मंडला रहे हैं और उसकी आवाज़ सुन रहे हैं। चिलचिलाती धूप की रौ में चने भुनते हुए, और ये जो चिलचिलाती धूप है इसकी रौ में, इसकी तपिश में क्या है, चने भी भुनते मालूम हो रहे हैं। यूँ शुआएँ साया अशजार से छनती हुई, और ये जो शुआएँ हैं साया अशजार यानी बड़े बड़े पेड़ के बीच से जो शुआएँ आ रही हैं छन छन के, जो धूप की किरणें आ रही हैं छन के, मियान से मौसम की तीग़ बे आमान निकली हुई, और ऐसे लग रहा, तीग़ यानी तलवार, ऐसा लग रहा है कि मियान से क्या तलवार निकली हुई है। लू के मारे बामुदर की रूह घबराई हुई, और लू के मारे बामुदर यानी घर और दरवाजे की रूह क्या घबराई हुई है। दोस्तों की शक्ल पर बेगानगी छाई हुई है, और जो दोस्त हैं वो भी बिल्कुल बेगाने लग रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि हमें पहचानते ही नहीं हैं। आसमान पर अब्र के भटके हुए टुकड़ों का रम, अब्र यानी बादल, ठीक है, आसमान पर क्या है, बादल के टुकड़े इधर उधर भटक रहे हैं। नशे में मुस्क का जैसे वादाए जूदो करम, नशे में जैसे कोई आशिक क्या वादा कर लेता है कि मैं क्या है, जूदो करम यानी आप पर करम करूँगा, ऐसा लग रहा है। हर रविश पर चिड़चिड़ापन, हर सदा में बेरुखी, हर रविश यानी हर लोगों पर हर जगह क्या चिड़चिड़ापन है, और हर सदाई, हर यानी हर आवाज़ में, सदा यानी आवाज़ में बेरुखी है। हर जिगर भुनता हुआ, हर खोपड़ी पकती हुई, सर पे काफिर धूप जैसे रूह पर अक्से गुनाह, तेज़ किरणें जैसे बूढ़े सूदखारों की गुनाह, और हर जिगर क्या भुनता हुआ लग रहा है, इतनी गर्मी लग रही है, और हर खोपड़ी लग रहा पक जाएगी, और सर पे जो काफिर धूप है ऐसे लग रहा है कि हमारे गुनाह का अक्स है, ठीक है, रूह पे हमारे गुनाह का अक्स है। तेज़ किरणें जैसे बूढ़े सूदखोरों की निगाह, और ये जो तेज़ किरणें हैं इतनी तेज़ हैं जैसे लग रहा है कि जैसे बूढ़े सूदखोर देखते हैं, जिस निगाह से देखते हैं, किरणें जो धूप की हैं वैसे ही मालूम हो रही हैं। नज़म के इन इशार में शायर कहता है कि गर्मी की शिद्दत की वजह से इमारतों पर कपकपी सी तारी है, और ज़मीन से हर वक्त आँच उठती हुई महसूस होती है। धूप की वजह से परिंदे भी सदाएं लगा रहे हैं। इंसान और हैवान सुकून की तलाश में इधर उधर भटक रहे हैं। इस आलम में दोस्तों को पहचानना भी मुश्किल है। आसमान पर अब्र के टुकड़े भटक तो रहे हैं, लेकिन इनमें बारिश नहीं है। हर आदमी की आवाज़ में बेरुखी है, सबका जिगर भुन रहा है। बेरहम धूप इंसान की रूह पर किसी गुनाह का अक्स बर्पा कर रही है, और तेज़ किरणें किसी बूढ़े सूदखोर की बेमरवत निगाहों जैसी महसूस हो रही है। ठीक है, अब आइए मुश्किल सवाल जवाब देख लेते हैं। तो बच्चों, इस मौजू पर आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगी कि आपने अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और अपने दोस्तों को ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ठीक है। सवाल है कि शायर ने देहाती बाज़ार की मंजरकशी किस तरह की है? तो जवाब लिखेंगे, जोश ने नज़म में बताया है कि सख्त गर्मी पड़ रही है, ऐसे में देहात में एक बाज़ार लगा हुआ है। अब जो देहाती बाज़ार का मंजर है वो किस तरह पेश किया गया है? तो जोश बता रहे हैं, यानी जोश महली आबादी बता रहे हैं कि सख्त गर्मी पड़ रही है, और ऐसे में देहात में एक बाज़ार लगा हुआ है जिसमें शोरगुल है, लू के थपेड़े हैं, गर्म झोंके हैं। एक तरफ बैल, घोड़े, बकरियां, भेड़ें कतार में खड़ी हैं, और एक तरफ क्या सारे जानवर क्या कतार में खड़े हैं बिकने के लिए। तो दूसरी तरफ मक्खियों की भनभनाहट, गुड़ की बू, मिर्चों की धांस है। इधर खरबूजे, आलू, खल्ली, गेहूँ, कद्दू, तरबूज और घास भी बिक रहे हैं। कमलियों पर सुर्ख चावल और टाट पर जौ बिक रहे हैं। आसमान पर चीलें बोल रही हैं।
तो ये क्या है, पूरा मंज़र है, ठीक है। गर्मी और देहाती बाज़ार जो नज़म है, नज़म का क्या है, ये पूरा मंज़र है। आप एक दो बार इसको ज़रूर पढ़ लीजिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। सवाल 2 है, दोस्तों की शक्ल पर बेगानगी क्यों नज़र आ रही है। अब आज भी बहुत गर्मी है और मैं सुबह 9 बजे पढ़ा रही हूँ, अभी मैंने नाश्ता नहीं किया है, ठीक है। तो मेरे क्या पढ़ाते पढ़ाते बार बार हलक सूख रहे हैं। मैं पानी का बॉटल लेकर बैठी हूँ और एक घूंट पीकर आपको पढ़ा रही हूँ, क्योंकि गर्मी आज भी बहुत शिद्दत की है और गर्मी में प्यास भी बहुत लगती है। इसलिए बच्चों कहती हूँ कि हमें सपोर्ट करें और सब्सक्राइब और लाइक तो लाजमी करें, ठीक है। सवाल 2 है, दोस्तों की शक्ल पर बेगानगी क्यों नज़र आ रही थी। तो जवाब लिखेंगे, दोस्त गर्मी से बेहाल हैं, बदहवास हैं। गर्मी की शिद्दत से उनके चेहरों पर बेगानगी नज़र आ रही है। दोस्त क्या है, गर्मी से बेहाल भी है और बदहवास भी हैं, और गर्मी की शिद्दत से उनके चेहरों पर क्या है, बेगानगी नज़र आ रही है। यानी इतनी गर्मी है कि वो दोस्त को पहचान नहीं रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि कोई दूसरा आदमी है। सवाल 3 है, लू को रूह फरसा क्यों कहा गया। ये जो लू है इसको रूह फरसा क्यों कहा गया है। रूह फरसा यानी तकलीफ़ देने वाला, ठीक है। चूँकि लू के थपेड़े रूह तक को हिला देते हैं, इसलिए शायर ने इसे रूह फरसा कहा है, ठीक है। जो लू के थपेड़े हैं क्या रूह तक को हिला देते हैं, यानी अंदर तक घुस जाते हैं, इसलिए शायर ने इसे रूह फरसा कहा है। काफिर धूप से शायर की क्या मुराद है। तो जवाब लिखेंगे, काफिर कत्ल करने वाले या महबूब को भी कहते हैं। काफिर किसे कहते हैं, कत्ल करने वाले को या महबूब को भी कहते हैं। जो आशिक को दुख ही दुख देता है, इसलिए धूप को काफिर कहा गया, ठीक है। अब आइए अमली सरगर्मियाँ में देख लेते हैं। दर्ज झैल अल्फाज से वाहिद की जमा और जमा से वाहिद बनाइए। आपको यहाँ पे कुछ अल्फाज दिए गए हैं, कुछ वाहिद भी हैं और कुछ जमा भी है। जो वाहिद है उसको जमा बनाइए, जो जमा है उसे वाहिद बनाइए। तो कतार का जमा क्या होगा, कतारें। गर्दन का गर्दनें। और यहाँ देखिए इश्जार लिखा हुआ, इश्जार क्या है, जमा है, ठीक है। और इश्जार का जो वाहिद होगा शजर होगा। आफत का जमा आफात होगा। सख्ती का जमा सख्तियाँ। गर्मी का जमा गर्मियाँ। रूह का जमा अरवा, ठीक है। इस नज़म में इस्तेमाल होने वाले मुहावरों, तशबीहों और तमसीलों की निशानदही कीजिए। अब इस नज़म में कौन कौन से मुहावरे इस्तेमाल हुए हैं, तो आइए जवाब देखते हैं। मुहावरात, बेगानगी छाना, भटके हुए खून का प्यासा होना, ठीक है। तशबीहात है, तीग बेमियान, ममसक का वादा, जोदो करम। और तमसीलात इसमें से कौन सा है, बामो दर की रूह, अक्स गुनाह वगैरह, ठीक है। अब आइए दीगर सवालात में देख लेते हैं। जोशमली आबादी की नज़म निगारी का जायज़ा लीजिए। इसे मैं सरसरी तौर पर पढ़कर सुना दूंगी क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है। काम है मेरा तगय्युर, नाम है मेरा शबाब, मेरा नारा इनकलाब, इनकलाबो इनकलाब। जो शायर शबाब भी हैं और शायर इनकलाब भी हैं, वो मनाजिर फ़ितरत के अक्कास भी हैं और इनकलाब के नारे भी लगाते हैं। शबाब की दास्तानें भी सुनाते हैं। शुरू में इन्हें शायर फ़ितरत कहा जाता था, इसके बाद शायर शबाब और फिर शायर इनकलाब कहा जाने लगा। वो ख़ुद अपने बारे में यूँ कहते हैं, दरिया हूँ एक मुकाम पे रहता नहीं हूँ मैं, एक ख़त मुस्तकीम पे बहता नहीं हूँ मैं। जोश को फ़ितरी, रुमानी और इनकलाबी हर तरह की नज़में लिखने पर कुदरत हासिल है। हिंदुस्तान का सियासी ज़िंदगी के हर वाक़े से मुतासिर होकर जोश ने नज़में लिखी हैं। वो कौम परस्ती, कौमी यकजहती, हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद, वतन परस्ती, जमहूरियत, आज़ादी ख़याल और अमन के न सिर्फ हामी हैं बल्कि अलमदार भी हैं, और इन्हीं ख़यालात को उन्होंने अपनी बेशतर नज़मों में पेश किया है। जोश के यहाँ घन गरज और ख़िताबत का अंदाज़ ज़्यादा है। वो इनकलाब के नारे तो लगा सकते हैं लेकिन इसको लाने के लिए रहनुमा नहीं बन सकते। जोश की नज़मों में तर्ज अदा की जिद्दत है तो ख़यालात की गहराई भी है। उन्होंने फ़ारसी तराकीब का दिल आवेज़ इस्तेमाल किया। लफ्ज़ों के इंतखाब में वो लासानी हैं, अपनी नज़मों में वो जादू जगाते हैं। अलबेली सुबह में वो हसीन इस्तियारे इस्तेमाल करते हैं तो ईस्ट इंडिया कंपनी के फ़र्जिंदों से ख़िताब में वो ख़तीबाना लब व लहजा इख्तियार करते हैं। ख़ताबत की जोश में कहीं कहीं इनकी आवाज़ फट जाती है। जोश ने भी इकबाल की तरह गफलत में डूबी कौम को बेदार करने के लिए नौजवानों को ललकारा है। वो भी कॉलेज के नौजवानों की बेराह रवी देखकर बेचैन हो उठते हैं
और इन्हें यूं ताना देते हैं, मांग ली नस्वानियत से तुमने हर शीरीं अदा, मरहबा ए नाजुके अंदामाने कॉलेज मरहबा। जोश ने माशरे के पसमानदा तबक़ात की कैफियत को भी नहायत मुअस्सर अंदाज में पेश किया है और बताया है कि इंसान सब बराबर हैं और तबक़ात की तालीम साम्राज्य जहनियत की देन है। अजीम शायरी वही कहलाती है जिस पर ज़मान और मकान का कोई असर नहीं पड़ता है। वो ज़मान व मकान की हदूद को तोड़कर अपनी अज़मत तस्लीम करवा लेती है। इस एतबार से जब हम जोश की नज़मों का जायज़ा लेते हैं तो हमें थोड़ी मायूसी होती है। इनकी शायरी का एक बड़ा हिस्सा एजिटेशनल शायरी के ज़मरे में आता है, इसलिए वक्त के साथ साथ अपनी तासीर और तासीर दोनों ही खो देता है। यूँ जोश ने अपनी नज़मों में मनाज़िर फ़ितरत की बड़ी हसीन अक्कासी की है और इस तरह इनकलाब के नगमे भी गाए हैं। वो हर मौजू पर फितरी तौर पर इज़हार ख़याल कर दिया करते थे, इसलिए उनके यहाँ फ़िक्र की गहराई वो गहराई नहीं आती जो हमें अखबार के यहाँ मिलती है, और शायद इसी वजह से उनकी बेशतर शायरी को एजिटेशनल कहा जाता है। जोश की शायरी में तंज़िया शायरी के नमूने भी नज़र आते हैं। वो कैरिकेचर पेश करने में अपना सानी नहीं रखते। मौलवियों और समाज के दूसरे ठेकेदारों का जिस अंदाज से मुज़हका उड़ाते हैं वो खासे की चीज़ है। जोश की इन खामियों के बावजूद इनकी कई नज़में आज भी अपनी कदर कीमत रखती हैं। मिस समी बदन, ईस्ट इंडिया के फ़र्जिंदों से ख़िताब, किसान, अलबेली सुबह और शिकस्त, जिंदान का ख्वाब ऐसी नज़में हैं जिन्हें उर्दू शायरी के मुख्तसर से मुख्तसर इंतखाब में भी जगह मिल ही जाएगी। ठीक है, तो ये तो हमने पढ़ा जोशमली आबादी की नज़म निगारी का जायज़ा। अब है नज़म गर्मी और देहाती बाज़ार का तनकीदी जायज़ा लीजिए। ठीक है, तो इसको आप खुद से पढ़ लीजिए, मैं रोक कर दिखा दे रही हूँ। तो बच्चों, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में फिर मुलाकात करूँगी। आपसे एक बार फिर गुजारिश है कि आपने अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों को ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।